बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद काला रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। अल्लाहुम्मा ला इलाहा इल्ला अंत मन्नानु बदीउस समावाति वल अर्ज़ या ज़ल जलाली वल इकराम। अज़ीज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की दुआ नहायत जामे तरीन दुआ है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मि वल हज़्नि व अऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसली व अऊज़ु बिका मिनल बुख़्लि वल जुब्नि व अऊज़ु बिका मिनल ग़लबतिद दैन व क़हरिर रिजाल। ये देखिए, ये बुखारी की हदीस है और इसे हमें फ़र्ज़ नमाज के बाद भी पढ़ना है। इसके मानी हैं कि ऐ अल्लाह, मैं हर फ़िक्र और गम से, आजिज़ी से, सुस्ती और बुज़दिली और बुख़ल से और कर्ज़ के गालिब आ जाने से और लोगों के मुसल्लत हो जाने से आपकी पनाह मांगता हूँ। तो इसमें देखिए तमाम चीज़ों को अहाता किया गया है। अब गम और फ़िक्र कैसी होती है कि दुनिया का गम, कोई चीज़ का नुकसान का गम, और फ़िक्र यानी कोई काम हो जाए, ये फ्यूचर का फ़िक्र। तो इस सब चीज़ से हम निजात पाते हैं। अल्लाह ताला हमें पूरा पैकेज बता रहा है कि ये प्रिवेंटिव क्योर, इसको तो मैं ना पहले ही मांगा करूँ। तो हम अल्लाह से जब ये मांगते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के पनाह में हम रहेंगे। आजिज़ी से, आजिज़ी क्या चीज़ है? आजिज़ आ जाना, यानी आपके पास माल भी हो, सेहत भी हो, आप कुछ कर भी सकते हैं, आपकी पोजीशन भी हो, लेकिन फिर भी आपको इतना आजिज़ कर दिया गया आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आप एकदम बेबसी की तस्वीर बने होते हैं। तो अल्लाह ऐसी सिचुएशन से हमें बचाए। क्या हम ऐसी सिचुएशन में भी मुब्तला नहीं हैं? हम देख रहे हैं कि मुसलमानों के घर को बुलडोज़ किया जा रहा होता है, कहीं उनके ऊपर कोई भी बीफ वाले मामले में आप देख लिए मॉब लिंचिंग करते हैं। हम क्या कर रहे होते हैं? हम बहुत कुछ सोच लेते हैं, समझते हैं, चीज़ों को करते हैं, लेकिन कर पा रहे हैं? तो अल्लाह ऐसी आजिज़ी और बेबसी से अल्लाह बचाए। और उसके बाद हम मांगते हैं सुस्ती से, अल्लाह तो सुस्ती से हमें बचा। सुस्ती को हम कितना छोटा समझ रहे हैं, सुस्ती को हम कितना मामूली समझ रहे हैं। जो मामूली चीज़ को मामूली ना समझें। अब देखिए ना, मच्छर है, वो मच्छर को कितना मामूली लोग समझते हैं, लेकिन जितना ज़्यादा मच्छर नुकसान पहुंचाता है उतना शेर नुकसान पहुंचाता है। मच्छर जिस बस्ती में ज़्यादा हो गए, जहाँ पर पहुँच गए, वबा की तरह फैल गए, तो मालूम पड़ा डेंगू हो रहा है, मलेरिया हो रहा है, ये सारी बीमारियाँ हो रही हैं। और उससे कितना इंसान को नुकसान पहुँचता है, सेहत के ताल्लुक से, माल के ताल्लुक से, हर तरह से उसको परेशानी होती है। उसी तरह से सुस्ती एक ऐसा अंसर है जो इंसान को कहीं का नहीं रखता है। अब इसको अगर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक वाक़या से मैं आपको बताना चाहूँगी कि 3 सहाबाए किराम थे, काब बिन मालिक और हिलाल बिन उमैया और मरारा बिन रबी। ये तीनों सच्चे मोमिन थे और इससे पहले उन्होंने तबूक से पहले अपने इखलाक का और बहुत बार न जंगों में हिस्सा ले चुके थे, कुर्बानियां दे चुके थे। मगर ये सब के खिदमत के बावजूद उन्होंने सुस्ती दिखाई जंग तबूक के नाजुक मौके पर। जब अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया कि जंग के लिए अहले ईमान को जंग के लिए फौरन निकल आने का हुक्म दिया गया, तो इन हजरात ने ये दिखाई और इस पर सख्त वईद की गई, इसमें सुस्ती दिखाई। और सुस्ती की वजह क्या बन गई थी? सुस्ती की वजह यह बन गया था कि जो उनके खजूरों के बाग थे और उसमें फल लग रहे थे और फल एकदम बस पकने वाले थे, तो उनको एक बहाना मिल गया। एक तो बाग अच्छा था, ठंडी हवा चलती थी, उसमें बैठते थे और लगता था कि हम 2 दिन में अब ये तो बाग के फल तोड़ लेंगे, फिर इंशाअल्लाह अल्लाह की राह में खर्च भी करेंगे और वहां भी पहुंच जाएंगे, जिहाद में भी शामिल हो जाएंगे। तो वो ये सब सोच रहे थे और कर रहे थे और वाकई नीयत उनकी बिल्कुल साफ थी, लेकिन वो सुस्ती करने से बैठे रहने वालों में बैठे रह गए। तो अल्लाह ने सूरत तौबा में से नाजिल फरमाया है कि किस तरह से इनको अल्लाह ने सख्त वईद की। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक से वापस आए तो हुक्म दिया कोई इनसे ना कलाम करे ना सलाम करे। 40 दिन तक तो किसी ने बात नहीं की और 40 दिन के बाद उनकी बीवियों को कहा गया कि अब तुम भी इनसे अलग हो जाओ। फिर 50वें दिन इनकी तौबा कबूल हुई, जिसको अल्लाह ताला कहता है सूरह तौबा में कि ज़मीन इनके लिए अपनी वुसअत के बावजूद तंग हो गई थी। तो इतने जय्यद सहाबी, कोई मामूली सहाबी नहीं थे, ये जय्यद सहाबी में से थे। इनका ये मामला है, तो हम किस खेत की मूली हैं? तो हमें ये बहुत ज़्यादा सोचना चाहिए कि हम सुस्ती से बहुत बचें और बुज़दिली से। बुज़दिली, कम हिम्मती, जब हक के लिए खड़े होने का वक्त हो उस वक्त हम बुज़दिली दिखाएं, पीठ दिखा लें। देखिए बुज़दिली जो है ये एक बीमारी है
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت پہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہ لوگ اس قدر تعداد میں زیادہ ہوں گے، لیکن ان کو ایک بیماری ہوگی وہن کی، اور وہن کی بیماری کیا ہوتی ہے کہ ان کو دنیا اچھی لگے گی اور موت سے وہ بھاگیں گے۔ تو موت سے وہی آدمی بھاگتا ہے جو بزدل ہوتا ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ سیف اللہ قرار پائے، تو وہ ہمیشہ یہ بات کہتے تھے کہ جس کو موت سے ڈر لگتا ہے تو مجھے دیکھو، میں ہر جنگ میں جاتا تھا کہ میں موت کو گلے لگاؤں تو موت مجھ سے کبھی نہیں لپٹی۔ اور بولتے کہ جب آپ کے اوپر زندگی آپ کی نہیں رہے گی تو موت ایسے لپٹ جائے گی جیسے وہ آپ کی وہ قریب ترین ساتھی ہے، اور جب آپ کو اللہ نے زندگی لکھ دی ہوگی تو موت آ نہیں سکتی ہے۔ لیکن اتنی سی بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی اور ہم بزدلی دکھاتے ہیں۔ آج امت مسلمہ پر بزدلی کی وجہ سے یہ تمام عرب لوگ اور سارے لوگ جو سو کالڈ مسلم لوگ ہیں، اپنی بزدلی اور دنیا پرستی کی وجہ سے آج ہم کس مقام پہ کھڑے ہیں۔ اللہم حفظنا، اللہ تو ہمیں بزدلی سے بچائے، اور ان کو دیکھ دیکھ کے ہم جیسے چھوٹے لوگ بھی بزدل ہونے لگتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہمت والے کام کروائے، اور اس کے بعد اللہ سے ہم مانگتے ہیں کہ بخل سے، بخل کیا چیز ہے، بخیلی کیا چیز ہے؟ اللہ کو بخیلی بالکل پسند نہیں ہے، بخیل لوگوں کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ اللہ سخی اور جو گنہگار بندہ ہوگا لیکن سخی ہوگا، وہ سخاوت کرتا ہوگا، وہ کھلے ہاتھوں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوگا تو اللہ اس کے گناہ بھی معاف کر دے گا اور اس کی وہ چیز ادا کو پسند کرتا ہے۔ اور بخیل ہوگا لیکن وہ عابد ہوگا، عبادت کرتا ہوگا خوب، اللہ کو ویسا عابد پسند نہیں ہے۔ تو ہمیں اللہ کی راہ میں، اللہ کے لیے، اللہ کی محبت میں خرچ کرتے رہنا چاہیے۔ پھر قرض کے غالب آ جانے سے، قرض کے غالب آ جانے سے یعنی مقروض ہونے سے، اے اللہ تو ہمیں تمام قرضوں سے نجات دلا۔ دیکھیے قرضہ جب لیں تو پہلی بات تو اپنی نیت صحیح رکھیں کہ مجھے قرضہ ادا کرنا ہے، اور اس کی جستجو کریں۔ اگر دل میں ہی فطور ہوگا کہ ہاں ہم لے لیتے ہیں دیکھا جائے گا، تو نیت پہ سارا اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے۔ اگر آپ پھر اس دعائیں پڑھیں گے تب پہاڑ جیسے بھی قرض ہوگا تو وہ نکل جائے گا، تو آپ جو ہے مگر نیت صاف رکھیں گے تبھی۔ تو آپ جو ہے نا قرض کے غالب آ جانے سے ہمیں اپنے آپ کو کیا کرنا چاہیے، زیادہ خواہشوں کا، زیادہ اس میں ملوث نہیں ہونا چاہیے، اپنی چادر دیکھ کے پیر پھیلانا چاہیے اور قرضے وغیرہ سے بچنا چاہیے۔ تو جس کا قرضہ ہو بھی گیا ہے تو وہ اللہ سے دعا کرے اور اللہ تعالیٰ ان تمام مقروض لوگوں کے قرضہ ادائیگی کا سبب بنائے۔ اور پھر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ لوگوں کے مسلط ہو جانے سے، یعنی ایسا ہو کہ میں پیور پریشر میں نہ جاؤں، تو اللہ اس سے میں پناہ مانگتی ہوں۔ سوسائٹی کا پریشر، اللہ اس سے بچائے، یہ سوسائٹی کا پریشر کہیں کا نہیں رہنے دیتا ہے، اللہ اس سے بچائے۔ خاص کر ینگ جنریشن جو ہے یہ پیور پریشر میں آتی ہے، اللہ تمام ینگ جنریشن کو اس سے بچائے۔ ہمارے تمام بچوں کو، جو نئے اور جوان پیڑھی ہے ہماری، اور یہ جو متاثر ہوتے ہیں دنیا کی، یہ جو لائف سٹائل آج کل کی چل رہی ہے، جو میڈیا میں زیادہ پروجیکٹ کی جاتی ہے، تو اس سے جو پریشر لیتے ہیں، اللہ ان تمام لوگوں سے اور ان تمام شر سے ہماری حفاظت فرمائے۔ تمام لوگوں کی جو سامعین سن رہے ہیں، اللہ سب کی حفاظت فرمائے۔ تو یہ دعا بہت قیمتی ہے، بہت جامع ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من البخل والجبن واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ اس کو نماز کے بعد مانگیے گا۔ جزاک اللہ خیر، شکرا۔